आज सुप्रीम कोर्ट ने चीफ जस्टिस काजी फाइसा की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल से मुतालिक केस की समाअत की है। इलेक्शन कमीशन को बड़ा रिलीफ मिला है क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट का फैसला और नोटिफिकेशन जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स की अपॉइंटमेंट्स के मामले पर था वो मुअत्तल हो गए। ये किस तरह से रिलीफ है ये मैं आपको वीडियो के आखिर में बताऊंगा, लेकिन आज की समाअत में जस्टिस जमाल खान मंदोखेल और जस्टिस अकील अब्बासी ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स की तैनाती के मामले पर इलेक्शन कमीशन का जो तरीका कार रहा है उस पर सवालात उठाए हैं और सख्त रिमार्क्स दिए हैं, जबकि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने इदारों के एहतराम की बात की है। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफी अदील सरफराज, इनसे चलकर बात करते हैं। बहुत शुक्रिया अदील सरफराज हमें ज्वाइन करने के लिए। आज एतराज भी उठा है बेंच पे और इमरान खान का जिक्र भी आया, किसने एतराज उठाया और क्यों, उसका लोकस स्टैंडाई क्या है? बेसिकली ये वो लोग हैं जो मुतासरीन में आते हैं, वो उम्मीदवार जो फॉर्म 45 के तहत ये दावा करते हैं कि वो जीत चुके हैं। शौकत बसरा समेत बहुत से लोग हैं, उनको रिप्रेजेंट कर रहे थे नियाजुल्लाह नियाजी साहब, और उन्होंने गुज़िश्ता समाअत पर भी हमारी इतलात के मुताबिक ये एतराज़ उठाना था, मगर उस वक्त उन्हें गालिबन फरीक नहीं बनाया गया था। और अब जबकि वो फरीक बन चुके हैं, उनकी दरख्वास्त को मंजूर किया गया है, उन्होंने आज अपना एतराज़ रिकॉर्ड पर लाने की कोशिश की। चीफ जस्टिस ने पहले तो उनको सुना नहीं, उनको बैठने का मशवरा दे दिया, मगर उन्होंने अपनी बात मुकम्मल कर ली और कहा कि हमें आप पर एतराज है और किसी मेंबर पर एतराज नहीं है इस बेंच में शमूलियत के मामले पर। चीफ जस्टिस ने उन्हें काफी ग्रिल किया और पहले गुस्से में उन्हें बैठने का मशवरा दे दिया और बाद अज़ां फिर सलमान अकरम राजा को बुला लिया रोस्टम पर और उनसे पूछा कि क्या आपको भी एतराज है, क्योंकि असल फरीक इस केस में सलमान अकरम राजा थे जो हाई कोर्ट के अंदर भी फरीक थे, जिन्हें इलेक्शन कमीशन ने फरीक बनाया था। उस पर उन्होंने कहा कि मुझे तो कोई एतराज नहीं है जजेस साहिबान पर, ना आप पर। बहरहाल चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने अपना इजहार नाराजी किया और ये यहाँ तक कह दिया कि हम नियाजुल्लाह नियाजी के खिलाफ पाकिस्तान बार कौंसिल को लिख भी सकते हैं, इस बारे में भी हम कंसिडर करेंगे जो इनका कंडक्ट है ये। और उसके बाद उन्होंने इमरान खान साहब का भी तज़किरा किया, उन्होंने कहा कि ये सिर्फ मैं नहीं कर रहा एतराज आप पर, तो जेल में बैठा जो शख्स है वो भी एतराज कर रहा है। तो काजी फाइज साहब जी, तो काजी फाइज साहब ने कहा कि आप जिस शख्स का हवाला दे रहे हैं उस शख्स ने हमें अर्जी भेजी थी कि हमारे सामने पेश होना चाहता है, हमने उसकी अर्जी मान ली और उसको सुन लिया, उसने एतराज नहीं किया। अब आप उसके कंधे को इस्तेमाल करके हम पर एतराज उठाने की बात कर रहे हैं, आपके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। उन्हें बैठने का मशवरा दे दिया गया और उसके बाद फिर केस आगे बढ़ा। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने भी इस एतराज पे कुछ बताया था। बिल्कुल, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ये कहते हैं कि आपको एतराज 2 रुकनी बेंच पर नहीं था जो पहले जिसने इसकी समाअत की थी केस की, आपको एतराज आज के बेंच पर है, यानी आपको हम पर एतराज है। और फिर उन्होंने खैर को अपना इजहार नाराजी उन्होंने भी किया और बाद अज़ां उनको बैठने का मशवरा दे दिया गया, उनका जो एतराज है वो मुस्तरद हो गया। उसके बाद जब समाअत शुरू हुई, वकील इलेक्शन कमीशन सिकंदर बशीर मोमन ने अपने आर्गूमेंट शुरू किए, तो हैरानकुन तौर पर उन्हें बड़े सख्त सवालात का सामना करना पड़ा, बिलखसूस जस्टिस अकील अब्बासी और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल की जानिब से। उन दोनों जजेस साहिबान ने आज उन्हें जो ग्रिल का आपने वर्ड पहले यूज किया ना, वो यहाँ पर होता है कि बाकायदा तौर पर ग्रिल किया। और यहाँ तक कि मैं तो कहूँगा जस्टिस शहजाद मलिक जो कि अब सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, उस वक्त चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट थे जिनके ऑर्डर के ऊपर ये समाअत हो रही है, उनके हक में भी बाकायदा तौर पर गवाही दी। और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने तो यहाँ तक कह दिया कि अगर मैं होता लाहौर हाई कोर्ट चीफ जस्टिस तो वही करता जो जस्टिस शहजाद मलिक ने किया था। ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट थी। और इसके बाद फिर तौहीन अदालत की भी बात हुई, जिस तरह की खतो किताबत इलेक्शन कमीशन और हाई कोर्ट के दरमियान हुई और जो बिलखसूस इलेक्शन कमीशन ने जिस तरह की लैंग्वेज इस्तेमाल की है चीफ जस्टिस को बात करते हुए, उनसे मुखातिब होते हुए, तो उन्होंने कहा कि ये तो इसके ऊपर तो आपके खिलाफ कंटेम्प्ट भी वो इनिशिएट कर सकते थे, कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग भी इनिशिएट कर सकते थे। अच्छा है कि सिर्फ डायरेक्शंस इशू किए, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की। बिल्कुल, और जस्टिस अकील अब्बासी का भी यही मतमा नजर था, वो भी किसी सूरत इस आर्गुमेंट को बाय नहीं कर रहे कि इलेक्शन कमीशन जो है वही बा इख्तियार है, चीफ जस्टिस के पास इख्तियार नहीं है। वो ये समझते हैं कि जो वो खुद क्योंकि चीफ जस्टिस नहीं है सिंध हाई कोर्ट के, तो वो अपनी भी मिसाल उन्होंने दी और उन्होंने कहा कि जो चीफ जस्टिस है उसको आप ये कैसे कह सकते हैं कि हमें पैनल दें और हम अपनी मर्जी से फिर पिक एंड चूज करेंगे, ये तासुर तो बड़ा गलत है। जजेस साहिबान के ऊपर पहले तो जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि अच्छे और बुरे तालिबान की बात की जाती थी, अब क्या जजेस भी अच्छे या बुरे होते हैं, और इसके ऊपर उन्हें बड़े सख्त सवालात का सामना करना पड़ा। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने भी इस दौरान उन्हीं के उन सवालात को आगे बढ़ाते हुए अपने भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। तो ओवरऑल नजर यही आ रहा था कि जो इलेक्शन कमीशन का कंडक्ट जो गुज़िश्ता समाअत पर चीफ
جسٹس قاضی فائز اور جسٹس نعیم اختر افغان نے اس کا دفاع بھی کیا تھا اور یہ بھی کہا تھا کہ اختیار تو بظاہر الیکشن کمیشن کا ہی ہے، مگر آج ہم نے دیکھا کہ اوور آل جو سینٹیمنٹ تھا امنگ ججز وہ یہی تھا کہ الیکشن کمیشن نے ایکسیڈ غالباً کیا ہے، اور پھر بعد ازاں ہوا وہی جو الیکشن کمیشن چاہتا تھا، جو اٹارنی جنرل آف پاکستان یا حکومت پاکستان چاہتی تھی۔ پشاور ہائی کورٹ کا لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ معطل کر دیا، وہ نوٹیفیکیشن بھی معطل کر دیا جو جس کے تحت 8 نئے ٹریبیونلز تشکیل دیے تھے جسٹس شہزاد ملک صاحب نے، اور ساتھ ساتھ وہ پنچایتی ایک طریقہ اپناتے ہوئے انہوں نے کہا کہ تمام جو فریقین ہیں، جس میں 2 ہی اصل فریق ہیں، الیکشن کمیشن اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ، آپس میں بیٹھیں، مل کر ملاقات کریں اور ملاقات کر کے اس تمام تر تنازع کا حل نکالیں۔ جو خط و کتابت آپ کے درمیان ہوئی ہے اس سے مزید کنفیوژن بڑی ہے، اور اب کیونکہ نئی چیف جسٹس بھی آ چکی ہیں، انہوں نے اب اوتھ لینا ہے، پہلے ان کا نوٹیفیکیشن ہوگا، پارلیمانی کمیٹی برائے ججز تقرر کا اجلاس ہوگا، اور وہ جو ہی اجلاس ہوگا ان کی منظوری ہوگی فائنل، اور پھر نوٹیفیکیشن جاری ہونے کے بعد اگلے روز وہ چیف جسٹس کو اوتھ لیں گی، اور جیسے ہی وہ اوتھ لیں گی اب سپریم کورٹ نے آرڈر کیا ہے کہ الیکشن کمیشن کے obviously چیف الیکشن کمشنر جا سکتے ہیں، ان کے ممبران بھی جا سکتے ہیں، چیف جسٹس کے ساتھ ملاقات کریں اور اس معاملے کو سارٹ آؤٹ کریں۔ اس کیس کو ابھی عدالت نے کنکلوڈ نہیں کیا، پینڈنگ رکھا ہوا ہے، اور اس فیصلے کو بھی جو معطل کیا ہے اس کو مشروط کیا ہے آئندہ سماعت تک، یعنی وہ فیصلہ معطل رہے گا آئندہ سماعت تک اگر معاملہ حل ہوتا ہے نہیں ہوتا۔ تو اوور آل سپریم کورٹ کی ایک کوشش تو ضرور تھی کہ اس معاملے کا ایک اچھا حل نکالا جائے، مگر بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ نے اس خط و کتابت کو سسپینڈ نہیں کیا تو پھر اس فیصلے کو سسپینڈ کرنے کی کوئی خاص وجہ نظر نہیں آ رہی تھی۔ دوسری جانب اب یہ بھی دیکھنا ہوگا جب جو ٹریبونلز ہیں ان کو غیر مؤثر کر دیا گیا ہے، وہ تو اب اپنا کام نہیں کر سکتے۔ جو ٹریبونلز ایک طویل عرصہ سے آپ کو معلوم ہے 8 فروری کو انتخابات ہوئے اور آج ہم 4 جولائی کو یہ بات کر رہے ہیں، تو اس میں مزید آپ کہہ سکتے ہیں جو تاخیری حربے چاہتی تھی حکومت یا وہ فریقین کہ یہ معاملہ طوالت اختیار کرے، اس میں سپریم کورٹ نے ان کی معاونت انڈائریکٹلی کر۔ میرے خیال سے دیگر صوبوں میں تو چل رہا ہے معاملہ، صرف پنجاب میں ہی مسئلہ ہے کیونکہ تحریک انصاف کا یہاں پہ زیادہ ایشو آ رہا ہے، لیکن عدالتوں اداروں کے احترام کے ساتھ ساتھ بامانی مشاورت، چیف جسٹس نے کہا کہ اب تو عالمی سطح پر بھی یہ ہوتا ہے کہ کوئی تنازع ہو تو مشاورت کیا جائے، پہلے آربیٹریشن کی جائے، ثالثی کی جائے اور معاملے کو حل کیا جائے۔ لیکن آج عقیل عباسی کا، جسٹس عقیل عباسی کا تجربہ بطور چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ بول رہا تھا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگلا کوئی ہائی پروفائل یا پولیٹیکل کیس ہوگا تو اس میں چیف جسٹس قاضی فائزہ جسٹس عقیل عباسی کو بینچ پہ اپنے ساتھ بٹھائیں گے؟ کیونکہ ماضی میں تو ہم نے دیکھا کہ جب جسٹس اطہر من اللہ نے اختلاف شروع کیا تو ان کو بینچ پہ نہیں بٹھایا۔ سر یہ ہم نے دیکھا تو ہے، اس بینچ میں تو وہ رہیں گے، obviously اب بینچ بن چکا ہے لارجر، لیکن آئندہ ہو سکتا ہے کہ جسٹس عقیل عباسی صاحب کا اس بینچ میں بیٹھنا مشکل ہو جائے۔ جسٹس اطہر من اللہ کو ہم نے دیکھا وہ تجربہ اچھا نہیں رہا۔ وکلاء یہ مانتے ہیں کہ ججز صاحبان جو بینچز میں تشکیل ہوتی ہے، ہم خیال بینچز کی جو بات کی جاتی ہے، اس کی بنیادی وجہ یہ ہوتی ہے کہ سماعت بڑے بہتر انداز میں ہونی چاہیے، اور جب ججز صاحبان کا مطمع نظر اس قدر مختلف ہو تو پھر بدمغزی بھی ہوتی ہے، مگر یہی حسن ہے۔ اور جسٹس عقیل عباسی صاحب نے آج ثابت کیا ہے کہ وہ بڑے کمپیٹنٹ جج ہیں اور اپرائٹ جج ہیں، سپریم ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بھی رہے ہیں۔ انہوں نے جو سوالات اٹھائے ہیں ایز جونیئر جج، کیونکہ ابھی اس وقت بینچ کے سب سے جونیئر ممبر ہیں، وہ بڑے پرٹیننٹ تھے، اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے جو اوپینین ہے اس کی بالکل ہی برعکس تھے، تو اس لحاظ سے تو ان کی بڑی تعریف بھی ہو رہی ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں، لیٹس ہوپ قاضی فائز صاحب انہیں پھر کبھی کسی اہم بینچ میں بھی اپنے ساتھ بٹھائیں گے۔ بہت شکریہ عدیل سرفراز۔ ناظرین، ڈائسنٹ وائسز تو ہونی چاہیے، بالکل بینچ میں ڈائسنٹ وائسز جو ہے تو ایک اچھے انداز میں کلیکٹیو ایک وزڈم بینچ کی جانب سے آتا ہے، لیکن آج جو اسٹے آرڈر جو سسپینڈ کیا ہے اس کا الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ریلیف یہ ہے کہ ابھی اس معاملے پہ ریٹائرڈ ججز کا جو الیکشن ٹریبونل میں تعینات کرنے کا معاملہ ہے اس پہ بھی قانون سازی ہو رہی ہے، اور جب تک پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس نہیں ہوتا لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سے مشاورت نہیں ہو سکتی۔ لیکن عدالت نے اپنے فیصلے میں کہا ہے کہ جیسے ہی اجلاس کنفرمیشن ہو جائے پارلیمانی کمیٹی کی جانب سے تو اوتھ کے فوراً بعد، حلف کے فوراً بعد بامانی مشاورت ہونی چاہیے، لیکن تب تک قانون سازی بھی ہو جائے گی۔ گو کہ یہ آرڈیننس بھی عدالت میں ابھی زیر سماعت ہے، لیکن الیکشن کمیشن کو کافی ٹائم مل گیا ہے، اور اب ریٹائرڈ ججز اگر تو عدالت کا فیصلہ آتا ہے آرڈیننس یا قانون سازی کے حق میں تو پھر میرا نہیں خیال کہ مشاورت کی اتنی ضرورت پڑے گی الیکشن کمیشن کو۔
فی الوقت کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.